अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, ट्रंप ने एक बड़ा ऐलान किया और अमेरिका में एक नए हुकूमती मंसूबे को भी मुतारिफ़ करवा दिया है बाज़ाब्ता तौर पर, जिसे ट्रंप अकाउंट्स का नाम दिया गया है। इस मंसूबे के तहत हर नौमौलूद अमरीकी बच्चे के नाम पर एक माली अकाउंट, फाइनेंशियल अकाउंट खोला जाएगा, जिसका मकसद बच्चे के मुस्तकबिल के लिए इब्तदाई सरमाया फराहम करना है। सीड मनी आप उसको कह सकते हैं। एक इन्वेस्टमेंट करेगी गवर्नमेंट उस बच्चे के साथ। ये ऐलान सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी एक ट्रेजरी का प्रोग्राम था, अमरीकी ख़जाने के हवाले से, उस प्रोग्राम के दौरान उन्होंने किया, और जहां उन्होंने कहा कि हर नए पैदा होने वाले अमरीकी बच्चे को मुस्तकबिल में माली शराकत दार बनाया जा रहा है, फाइनेंशियली उसको पार्टनर बनाया जा रहा है। उनके मुताबिक हुकूमत हर बच्चे के अकाउंट में इब्तदा में $1000 जमा करेगी, डिपॉजिट करेगी, जो वक्त के साथ साथ सरमायाकारी के ज़रिए बढ़ते रहेंगे। सदर ट्रंप ने जो उन्होंने बात की, उसमें ये भी बताया कि ये अकाउंट सिर्फ हुकूमत तक महदूद नहीं होंगे। वालदैन हैं या जो भी रिश्तेदार जो हैं, दादा दादी हो सकते हैं या जो गार्डियन हैं बच्चे के, बल्कि शायद कुछ सूरतों में ये भी मैंने देखा कि कुछ आजिर यानी कि जो एम्प्लॉयर्स हैं वो भी बच्चे के अकाउंट में जमा करवा सकेंगे। इसकी तफसीलात अभी मेरे पास ज़्यादा नहीं है। हर साल ज़्यादा से ज़्यादा $5000 तक की जो है रकम जमा कराने की इजाज़त होगी, और सदर कहते हैं कि अगर बाकायदगी से रकम शामिल की जाती रहे तो बच्चे के 18 साल के होने तक ये रकम जो है वो कम अज़ कम $50,000 तक पहुंच सकती है। तकरीब के दौरान सदर ने जो बड़े बड़े इसमें जो लोग अतिया दे रहे हैं अपने पैसों के हवाले से, उनका भी जिक्र किया। टेक्नोलॉजी के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले माइकल डेल और सूजन डेल ने इस मंसूबे के लिए $6.25 अरब देने का ऐलान कर रखा है। इसके अलावा सरमायाकार एक हैं रे डालियो, उन्होंने कनेक्टिकट में 10 साल से कम जो उम्र बच्चे हैं, तकरीबन 3 लाख बच्चों के लिए फ़ी बच्चा $250 देने का वादा किया है, ऐलान किया है। सदर के मुताबिक जो मुख्तलिफ रियासतें हैं उनमें और भी जो निजी अफराद हैं जो प्राइवेटली अपने अपने इलाकों में बच्चों के लिए इजाफी रकूम भी फराहम करेंगे, यानी कि $1000 गवर्नमेंट का, और उसके अलावा भी शायद लोग दे सकते हैं या शायद उसी में ही वो इन्वेस्ट कर रहे होंगे। सदर ट्रंप इस मंसूबे को अपने उस कानून से जोड़ रहे हैं, उस लॉ से जोड़ रहे हैं जो उन्होंने गुज़िश्ता साल इंडिपेंडेंस डे के ऊपर नाफिज किया था। उनके मुताबिक इसी कानून के बायस जो है ट्रंप अकाउंट्स मुमकिन हो सके। ताहम बाज़ जो तहकीकाती इदारे हैं या जो मीडिया आउटलेट्स हैं वो ये कहते हैं कि ये जो टैक्स कट है ये अमरीकी तारीख की 9th बिगेस्ट टैक्स डिडक्शन है, ना कि सबसे बड़ी। वाइट हाउस जो है इस मंसूबे को एक बड़ी पॉलिसी कामयाबी जो है वो करार दे रहा है कि ये बड़ा एक मास्टर स्ट्रोक है, लेकिन जो एक्सपर्ट हैं, इकोनॉमी से जो ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आ रहे हैं। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो कुछ एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि अगरचे हर ये जो अकाउंट्स हैं हर बच्चे के लिए दस्तयाब होंगे, लेकिन असल फ़ायदा उन ख़ानदानों को ज़्यादा होगा जो हर साल हज़ारों डॉलर इजाफी तौर पर जमा कराने की माली हैसियत रखते हैं। यानी कि 5000 तो आप जमा करवा सकते हैं, शायद इससे ज़्यादा की भी लिमिट हो, क्योंकि उन्होंने काफ़ी इसमें इन डेप्थ चीज़ें देखी हैं। अभी इसका पूरा बाज़ाब्ता मंसूबा भी सामने आना बाकी है, लेकिन ये मंसूबा पहली मरतबा गुज़िश्ता साल कांग्रेस के जो रिपब्लिकन जो लॉ मेकर्स हैं उन्होंने पेश किया था, जिसे बाद में मिनी अकाउंट्स फॉर ग्रोथ एंड एडवांसमेंट एक्ट, या आप उसको मेगा एक्ट जो है वो कह सकते हैं, वो कहा गया था। जून में कारोबारी जो रहनुमा हैं, लीडरशिप है, या जो इन्वेस्टर्स हैं, कंपनियों के जो बहुत सारे सरबराहान हैं, उनसे मुलाकात के बाद इस मंसूबे को हतमी शक्ल दी गई है। हर ट्रंप अकाउंट जो है वो एक बार दी जाने वाली $1000 की सरमायाकारी की रकम से, यानी इन्वेस्टमेंट से शुरू होगा, जो गवर्नमेंट देगी। ये रकम ऐसे सरमायाकारी फंड्स में लगाई जाएगी जो बहुत लॉन्ग टर्म होंगे, बहुत तवील मुद्दती जो है वो मुनाफे के लिए बनाए गए होंगे, और उनमें ख़तरा भी निस्बतन बहुत कम रखा जाता है, बहुत कम होता है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की जाएगी इन अकाउंट्स में गवर्नमेंट की जानिब से। ये अकाउंट्स उन बच्चों के लिए होंगे कि जो 1 जनवरी 2025 से 28 दिसंबर 2028 के दरमियान पैदा होंगे। अकाउंट जो है वो बच्चे के नाम पर होगा, जबकि वालिदैन जो है 18 साल की उम्र तक उसके निगरान होंगे, उसको देखते भालते रहेंगे। रजिस्ट्रेशन के लिए वालिदैन को एक नया IRS फॉर्म जो है वो जमा करवाना होगा, जिसके बाद जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, जो भी इदारा होगा, वो उस अकाउंट को एक्टिवेट कर देगा। इस मंसूबे का जो बाज़ाब्ता आगाज़ होगा
وہ 5 جولائی سے ہوگا، جس کے بعد اکاؤنٹس میں مزید جو رقم ہے وہ جمع کرانے کی اجازت دی جائے گی۔ اگر والدین ہر سال زیادہ سے زیادہ رقم جمع کراتے رہیں گے تو اندازے کے مطابق بچے کے 18 سال کی عمر تک جو ہے اس اکاؤنٹ میں، یہ مختلف میڈیا آؤٹلیٹس نے کیلکولیٹ کی ہیں چیزیں، بچے کے اکاؤنٹ میں $3 لاکھ سے بھی زیادہ مالیت تک جو ہے وہ اماؤنٹ جمع ہو سکتا ہے۔ تاہم یہ جو تخمینہ ہے وہ مارکیٹ کی جو ایوریج ایک ہسٹوریکل ان کے پاس ڈیٹا ہے اس کی بنیاد پر وہ لگا رہے ہیں۔ 18 سال کے بعد یہ رقم جو ہے وہ تعلیم پر خرچ ہو سکتی ہے، گھر خریدنے پر خرچ ہو سکتی ہے، پہلا گھر، اور یا کاروبار اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو اس میں وہ خرچ کر سکتا ہے، کچھ اور مقاصد کے لیے بھی استعمال ہو سکے گی، لیکن ان میں پھر کچھ چیزوں کے اوپر ٹیکس بھی لاگو ہو سکتا ہے، جس کی تفصیل ابھی جو ہے وہ گورنمنٹ کہتی ہے کہ بعد میں جاری کی جائے گی، ساری اسپیسیفکس جو ہیں، اسپیسیفیکیشنز جو ہیں وہ دے دی جائیں گی۔ جو بچے 2025 سے پہلے پیدا ہو چکے ہیں وہ $1000 کے جو بونس ہے جو گورنمنٹ کی طرف سے آئے گا اس کے لیے اہل نہیں ہوں گے، ایلیجیبل نہیں ہوں گے، لیکن ان کے لیے بھی اکاؤنٹ کھولنے کی اجازت ہوگی، اور اس کی شرط صرف یہ ہے کہ ان کے پاس جو ہے وہ درست جو ہے وہ سوشل سیکیورٹی نمبر موجود ہو۔ یہ کافی عرصے سے پروپوزل جو ہے وہ چلتا آ رہا تھا اور بات ہو رہی تھی اس کے اوپر، کئی مرتبہ جو ہے صدر ٹرمپ نے بھی اس کے اوپر بات کی تھی کہ ہم شروع سے ہی جو ہے وہ اس طرح کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ بچوں کے نام پر کھولنے چاہیے کہ جو بعد میں آگے چل کے ان کو ایک فائنینشیل جو ہے وہ کیپٹل جو ہے وہ سرمایہ ان کو دے سکیں، تاکہ کسی بھی صورت میں ان کو یہ دیکھنا نہ پڑے کہ اب میں کہاں سے پیدا کروں یہ سرمایہ، یا اس کو کوئی پروجیکٹ بنانا ہے، یا اس کو کوئی انٹرپرنورشپ کی طرف جانا ہے، یا اپنا گھر لینا چاہتا ہے، یا وہ جو تعلیمی لون ہیں جو بینکوں سے لیے جاتے ہیں اور پھر وہ اس کو اتارنے میں بھی بڑا عرصہ لمبا لگ جاتا ہے۔ اس طرح کی جتنی بھی جو چیزیں ہیں، جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں، ان سے نمٹنے کے لیے ٹرمپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو انیشل جو انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے ہر پیدا ہونے والے امریکی بچے کے ساتھ، وہ فیوچر میں بہت کامیاب ہوگی، بہت جو ہے اس کے فائدے ہوں گے، اور وہ اسی لیے اس کو اناؤنس بھی کر چکے ہیں، پہلے بھی اس کے اوپر بات کر چکے ہیں، اب انہوں نے ٹریجڈی کے ایونٹ میں بھی یہ بات کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا، فلی فنکشنل ہو جائے گا، تو اس کی مزید ڈیٹیلز بھی سامنے آئیں گی کہ 5000 تو ابھی ایک فگر آ رہا ہے کہ جو والدین ہیں وہ جمع کرا سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ، لیکن جو مارکیٹ کے ایسٹیمیٹس ہیں جو میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ وہ کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ بھی رقم جمع کرائی جا سکتی ہے، اور اس کے بعد آبویسلی شاید بینک کی جانب سے بھی جو بھی اس کے اوپر انٹرسٹ وغیرہ بنتا ہے، یہ چیزیں بنتی ہیں، وہ بھی جو طریقہ کار ہوگا اس کے ساتھ ساتھ چلے گا، اور پھر لانگ ٹرم جب انویسٹمنٹ ہوگی تو شاید اس کے ڈیویڈنڈز بھی اس جو اکاؤنٹ میں جو بھی اکاؤنٹ ہولڈر ہوگا شاید وہ بھی اس میں بن جائے شراکت کار۔ لیکن یہ مختلف جو ہے وہ میڈیا آؤٹلیٹس کے اوپر جو خبریں ہیں، جو رپورٹس ہیں، ان کی بنیاد پہ میں کہہ رہا ہوں، میرا اپنا کوئی اسیسمنٹ نہیں ہے اس حوالے سے۔ دیکھتے ہیں کہ یہ جو چیزیں ہیں وہ آگے چل کے کیا رخ لیتی ہیں جب یہ فلی فنکشنل ہوتا ہے 5 جولائی سے، تو پھر اس کے اندر کیا کیا جو بھی ان کی ٹرم اینڈ کنڈیشنز ہیں، جو بھی اس کے بقیہ جو لوازمات ہیں، جو بھی اس کے انہوں نے پیرامیٹرز بنانے ہیں، وہ سارے کے سارے کھل کر سامنے آ جائیں گے۔ تو اس حوالے سے اگر کوئی بھی اور اپڈیٹ ہوگی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔